बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, मैं हूं राना ज़ैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। हमारे एरिए में जंतर इस टाइम जो है समझ लें कि फ्री वाला हिसाब है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ 15 दिन है। इन 15 दिनों के अंदर जंतर की भरमार है और कीमतें ज़मीन बोस हैं। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं कि ये समझ लें कि जिस हिसाब से मिल रहा है इस हिसाब से कोई भी चारा नहीं मिल सकता। इतना सस्ता और इतना इनर्जेटिक ये चारा है कि इसका कोई मुतबादिल नहीं है। मैं इन अपनी बातों के ऊपर बताऊं। अब क्या हालात हैं जी, आपके सामने मैं बातें रखूंगा और उसकी रीज़न भी रखूंगा। जो हमारे भी सिटीज़ के अंदर जो टाल वाले हैं, यानी जो चारा फरोख्त करने वाले हैं जो बैठे हैं, वो इसी हिसाब से दे रहे हैं 600 रुपये मन, 700 रुपये मन। लेकिन विलेजेस के अंदर, गांव के अंदर, देहात के अंदर जिधर जो है काश्तकारों ने चावल की, धान की काश्त करनी है, वहाँ पे जो बिल्कुल मुनासिब कीमत के अंदर, इतनी मुनासिब कीमत कि इतनी कीमत में कोई और चारा, बिल्कुल कोई भूसा भी नहीं मिल सकता। असल में होता ये है कि अब ये चारा देख भी लें, ये मैंने डाला है, ये सूरत हाल है, फली भी लगी हुई है, हर तरफ इस तरह की सूरत हाल जो है इस टाइम पैदा हो चुकी है कि चारा इस कंडीशन में है। और अभी मैंने डाला है, सिर्फ ये कह लें कि 5 से 7 मिनट हुए हैं। जानवरों की कंडीशन पहले देख लें, आपको कोई जानवर पहले भी भूखा नज़र नहीं आएगा। वजह यह है कि ये अपने असरात दिखाता है। ये अगर खाया हो ना एक दफ़ा, यानी लगातार जो है दिन के अंदर एक दफ़ा पेट भर के जानवर 10 से 15 दिन खा लें, उसके बाद ये कुख निकाले रखते हैं। यानी ये जो जगह है ना इनकी, ये बैठती नहीं है। आपको जानवर जो है वो कमज़ोर नज़र नहीं आते, ये नहीं नज़र आता आपको कि जानवर भूखे हैं। बहरहाल मेरे एरिए के अंदर मैंने जो आपको कहा था कि आज से कुछ टाइम पहले जो है 5000 की कनाल मिल रही थी ना, वो अब बिल्कुल मुनासिब में है। बाज़ जगहों के ऊपर तो 3000 में, यानी 100 रुपये में भी मरला मिल रहा है। और मरले में से 2 से 3 मन जंतर निकल आता है। जिस तरह का जंतर खड़ा है और जिस तरह से ऊपर से काटते हैं, और जैसे टाल पे मिलता है वैसे तो 5 मन भी निकल सकता है। यानी अगर आप जड़ से, नीचे से, ज़मीन के साथ से उसको काट के लाएं। अब बताएं, लेकिन ये सिर्फ 15 दिन है, सिर्फ 15 दिन। ये जुलाई शुरू हो चुका है, 15 जुलाई से जो है लोगों ने ज़मीनें खाली कर देनी है, धान के लिए तैयार कर देनी है, चावल की काश्त शुरू हो जानी है। उसके बाद ये जंतर इस कीमत में तो क्या, ये मिलना ही नहीं है। इसलिए जिन एरिया के अंदर भी, जिन इलाकों के अंदर भी अभी इस तरह की सूरत हाल है, मेरा उनको मशवरा है, बेशक वो खुश्क चारा जात डाल रहे हैं, ये 15 दिन थोड़ी सी मेहनत कर लें, थोड़ा सा अपने आप को जो है डिस्टर्ब कर लें, अपनी रूटीन से हट के ये चारा ले लें, काट के डाल लें जानवरों को, क्योंकि साल के बाद ये मिलना होता है। मुझे तकरीबन 1 महीना हो गया है, जानवरों की सूरत हाल आपके सामने है। और इंशाअल्लाह ताला कोशिश यही है कि 1 महीना और गुजर जाए, साल के अंदर 2 महीने ये चारा मिल जाए, तो डाउन होते होते भी कोई 2-3 महीने तो गुजर जाते हैं ना। मैं किसी और चारे के हक में, गर्मियों की बात कर रहा हूँ, हक में नहीं हूँ जितना इसके हक में हूँ। और सर्दियों के अंदर मैं जवे के हक में हूँ, किसी बरसीम लोसन के हक में नहीं हूँ। मैं ग्रीन फूडर की बात कर रहा हूँ। जो ड्राई फूडर इस्तेमाल करते हैं, वेल एंड गुड। जिस हिसाब से उन्होंने अपने जानवरों को रखा हुआ है, जिस हिसाब से मैनेज किया हुआ है, वेल एंड गुड। लेकिन मैं जो बात कर रहा हूँ, मैं अपने एक्सपीरियंस की बेस के ऊपर, मैं जो अपने जानवरों को इस्तेमाल करवाता हूँ और उसके जो मुझे नताइज मिलते हैं, मैं उसकी बुनियाद के ऊपर बातें आपके सामने रखता हूँ। ये कोई किताबी या पढ़ी लिखी बातें नहीं हैं, ये एक्सपेरिमेंट किए हुए हैं। जो मेरा तजर्बा है उसकी बेस के ऊपर जो मुझे रिजल्ट मिले हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। और एक और बात, जो देर से उठने के आदी है ना, उनको भी इस काम में नहीं आना चाहिए। ये जो, बल्कि किसी काम में भी नहीं आना चाहिए। जल्दी उठना, अर्ली मॉर्निंग में जो राइज है, आपने जो जल्दी उठ के काम कर लेना है, वो जो काम आपने वहाँ पे 1 घंटे में कर लेना है ना। फ़र्ज़ करें कि आप सुबह नमाज टाइम उठे हैं, नमाज से भी आधा घंटा पहले उठ के आपने खुद को प्रिपेयर किया है, नमाज पढ़ी है और 1 घंटा आपने काम कर लिया है। और दूसरी तरफ वो बंदा या आप खुद ही किसी दिन जो है नमाज से घंटा बाद उठ पड़े, यानी 7-8 बजे अगर आप उठते हैं तो आप 4 घंटे लगा लें, फिर भी काम वैसा नहीं होगा जैसा आपने अर्ली मॉर्निंग में 1 घंटे में काम कर लेना है। ये अपने ज़हन में रख लें। ये काम, और फिर कुदरत से रिलेटेड, फितरत से रिलेटेड कोई भी काम जो है वो जितना खूबसूरत और जितना अहसन अंदाज में सुबह के वक्त होता है, इतना किसी भी टाइम में नहीं होता। मैं अपने जानवरों को पहले 1 घंटे, ये जो मैंने चारा डाल दिया है ना, ये पड़ा है, और इस साइड पे भी छोटा सा बंडल, और एक मैंने और रखना है इधर छोटा सा, वो पड़ा है चारा, वो मैंने यहाँ पे रख देना है।
اس کے بعد قطعی طور پہ میرے جانوروں کو شام تک ضرورت ہی نہیں ہوتی، لیکن اس کے باوجود یہ ہے کہ میں دوپہر کے ٹائم بھی ایک بنڈل ڈالتا ہوں اور پھر شام کو ڈالتا ہوں. یعنی آپ کا یہ کام، ابھی پانی رکھ دوں گا، رکھا نہیں ہے میں نے، بالٹی باہر پڑی ہے، اس میں موجود ہے کچھ نہ کچھ، تو اس کے بعد میں بالکل ایزی ہوں. یہ میں اس لیے بتاتا ہوں کہ میرا شوق چھت کے اوپر ہے، روف کی ٹاپ کے اوپر میں نے یہ کام کیا ہوا ہے، اور کچھ لوگ کرنا چاہتے ہیں اور پریشان ہیں. شہروں کے اندر دودھ کے حوالے سے بھی پریشانی ہے، کچھ لوگوں کو شوق سے رکھنا چاہتے ہیں، اس حوالے سے پریشانی ہے کہ جگہ نہیں ہے. یہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے. آپ قدم بڑھائیں، آپ جو ہے سامنے آئیں، ایک سٹیپ فارورڈ آ کے کام سٹارٹ کریں، اللہ آسانیاں پیدا کر دے گا. ابھی ریسنٹلی ہمارے پاس ادھر جو ہے تقریباً 6 کنال جنتر تھا، تقریباً 6 کنال جنتر تھا، جو میں 100 مرلہ آپ کو کہہ رہا ہوں، اس سے بھی نیچے، اس سے بھی زمین بہت قیمت میں وہ فروخت ہوا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان 6 کنال کی جو ٹائمنگ ملی ہے وہ صرف اور صرف 2 ہفتے یعنی 14 دن ملی ہے بھائی کو. انہوں نے 8,000 میں خریدا ہے. آسم بھائی خریدنا چاہ رہے تھے، میں نے انہوں کہا جی وہ ٹائم ہی بڑا تھوڑا تھا، یعنی 14 دن کا تو ٹائم ہے، آپ نے کیا کرنا تھا وہ جنتر جو ہے. تو انہوں نے جو جواب دیا اس سے میں مطمئن ہوا، بڑا اچھا اور بڑا خوبصورت جواب تھا آسم بھائی کا. انہوں نے کہا جی 14 دن بھی مل جائیں 8,000 میں تو تقریباً 500-600 روپے پر ڈے بنتا ہے، اور میرے پاس جانور 15 سے 20 ہیں، فی جانور کا حساب لگا لیں، مجھے تو 30 روپے بھی نہیں پڑ رہا تھا. تو بالکل صحیح بات ہے. اب کوئی بھی چارہ، کوئی تھکا ماندہ بالکل گیا گزرا ڈی گریڈ بلکہ زیڈ گریڈ کا چارہ لا کے مجھے 30 روپے میں بکری کو پیٹ بھر کے کھلا کے دکھا دیں، ایسا پاسبل ہی نہیں ہے. لیکن یہ ضرور ہے شہروں کے اندر ایسا نہیں ہوگا. ظاہری بات ہے کہ وہاں پہ تو ریٹ بڑے ہائی ہوں گے، بلکہ پچھلے کچھ دنوں میں دوستوں نے بتایا بھی تھا کہ ہمارے ایریے کے اندر جو ہے 1,000 روپے 1,200 روپے من جو ہے یہ جنتر مل رہا ہے. اب کیا صورتحال ہے یہ بھی بتائیے گا، اور خود آپ یہ کمپیریزن بھی کر لیں کہ جو لوگ اس کو کاشت کرتے ہیں، جدھر سے یہ چارہ آپ تک پہنچ رہا ہے شہروں کے اندر، ان کو اس کا کیا مل رہا ہے. یہ مڈل مین ہی کما رہا ہے. کیوں ہم ان چیزوں میں پڑ گئے ہیں؟ ہم نے ہر صورتحال میں، ہر جو ہمارا کام ہے، گوشت کے والے سے ہو، دودھ کے والے سے ہو، چارے کے والے سے ہو، جو اس کا اصل حقدار ہے وہ تو کچھ بھی نہیں کما رہا، اس کو تو کچھ بھی نہیں ملتا. اصل کما کون رہا ہے؟ انویسٹر، ٹریڈر، مڈل مین جو درمیان میں ہے، جو ہم سے خرید کے آگے سیل کر رہا ہے، وہ کما رہا ہے. تو آپ ضرور بتائیے گا، خاص طور پہ جو بگ سٹیز میں رہنے والے ہیں، شہروں میں رہنے والے ہیں، لاہور، فیصل آباد، کراچی، پنڈی، اسلام آباد، یہاں پہ جو ہے چارہ جات جو ہے وہ کس ریٹ میں ہیں. خاص طور پہ یہ جنتر ہے اگر اویلیبل ہے، اور کنڈیشن بھی دیکھ لیں اس طرح کا. یہ سارا دانہ ہے، آپ دودھ دینے والے جانوروں کو کھلا کے دیکھیں، تجرباتی طور پہ 1 سے 2 دن کھلا کے رزلٹ چیک کر لیں، آپ خود مان جائیں گے کہ اس کے ساتھ کا کوئی چارہ نہیں ہے. تو بتائیے گا کہ اس کنڈیشن میں چارہ اویلیبل ہے، اگر ہے تو اس کی قیمت کیا ہے. تو بہرحال یہ خاص طور پہ میں نے قیمتوں کے حوالے سے بات آپ کے سامنے رکھنی تھی کہ سال کے اندر اپ اینڈ ڈاؤن آتے رہتے ہیں جی. بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمیں خشک چارہ جات 2-2 ہزار روپے لے کے بھی جانوروں کو ڈالنا پڑتے ہیں. اس کے اوپر بھی میں ویڈیو بناؤں گا سردی میں، کیونکہ ہم نے خشک چارہ ڈالنا ہوتا ہے. انشاءاللہ جو ہے چارہ میں نے لے لینا ہے، 1-2 دن میں پہنچ جانا ہے، تو آپ کو بتاؤں گا کہ کس پرائس میں مونگی کا کٹ اس ٹائم جو ہے وہ اویلیبل ہے، وہ سردیوں کے لیے رکھیں گے. اور اس کا فائدہ کیا ہے خشک چارہ جات کا، کیونکہ استعمال میں نے سردی میں کروانا ہے. تو ابھی لے کے رکھنے کے اندر کیا حکمت ہے، کیا فائدہ، کیونکہ ہر کام جو ہے وہ اگر ٹائملی کر لیا جائے تو وہ جو ہے زیادہ بہتر نتائج دیتا ہے، بجائے اس کے کہ جب ٹائم گزر جائے پھر جو ہے ہم ماتھا پیٹتے رہیں، پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. یہ پٹھیں چیک کر لیں جی. اکثر آپ لوگوں کو دکھاتا رہتا ہوں کہ یہ میرے شوق کی پیک ہیں جی، یہ آپ کے سامنے کھڑی ہیں. یہ نسل کے حوالے سے، بیوٹی کے حوالے سے، ہر لحاظ سے جو شوقین حضرات ہیں وہ اس کو سمجھیں گے کہ یہ ٹاپ کی ہیں. ہاں ایک ہے کہ وہ جو کہا جاتا ہے کہ ہائٹ بڑی بلا کی ہو، اس طرح کی کنڈیشن نہیں ہے. باقی ہر حوالے سے یہ دونوں بہنیں ہیں، تو ان کی یہ کنڈیشن چیک کر لیں. ابھی تو یہ 2 دانت ہوئی ہیں اور ابھی کراس ہوں گی، جو جب تیار ہوں گی تو آپ دیکھیں گے کہ یہ کیسے شکار ہیں. تو بہرحال یہ بچے باہر ہیں، یہ اسی طریقے سے پھرتے رہتے ہیں، پانی موجود ہوتا ہے. ویڈیو اینڈ کرتے ہیں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے تمام شوقینوں کا شوق سلامت رکھے. اور آپ سے ایک ریکویسٹ، جو ویورز ہیں، یہ اینیمل سکسیس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو جو ہے آپ تک بر وقت پہنچے. فی امان اللہ. اللہ حافظ.